अज मैं तुहानू इंशाअल्लाह दसना है कि खुश नसीब केड़ा है ते बद नसीब केड़ा है, खुश बख्त केड़ा है ते बद बख्त केड़ा है। कुरान पाक दे अंदर पहले सिपारे तो लैके 30 सिपारे तक 6 तरह के लोगों का अल्लाह पाक ने तज़किरा फरमाया है, जिन्होंने अल्लाह पाक ने खुशबख्त आख्या है और बदबख्त आख्या है। मैं बड़े इख्तसार नाल कुरान पढ़ता जावांगा, तज़किरा करता जावांगा, तुसी अपनी पोजीशन चेक करते रहा जे कि साडा शुमार किन्ना दे अंदर है। वैसे मैं तुहानू एक गल दसां, तुहानू पता है कि खुश नसीब किनू आंदे ने? खुश नसीब दी मैं तुहानू एक निशानी दसना ते तुहानू खुश नसीब दी तारीफ पसंद आए ना, फिर तुसी सुभान अल्लाह कहनी है। पहले खुश नसीब दी तारीफ सुनिया जी। खुश नसीब उस बंदे नू कहंदे ने कि अल्लाह तबारक व तआला जिन्हों वो भी नेमतां अता कर दे कि जिहड़ियां नेमतां उन्हें सोचियां भी नहीं सन। उन्हें सोचिया ही नहीं सी कि अल्लाह मैनू हज भी कराएगा, अल्लाह मैनू तजद गुजार बनाएगा, अल्लाह मैनू बिन मंगिया ही नहीं रहमतां बरकतां अता करेगा। यानी खुश नसीब बंदा होंदा है कि अल्लाह पाक उन्होंने वो भी नेमतां नेकियां बरकतां बहारां दे दिंदा है जिहड़ियां उन्हें कदी सोचियां भी नहीं सन कि यह भी खैर मेरी झोली च मेरा रब पा देगा। यह खुश नसीब इंसान वो होंदा है कि जिहड़ा अल्लाह कोलों दुआवां इल्तिजामां भी नहीं करता, पर अल्लाह पाक उन्होंने बिन मंगे ही कई नेमतां ते बरकतां बहारां अता फरमा देंदे ने। खुश नसीब इंसान होंदा है, खुश बख्त इंसान होंदा है कि जिहदे कोल नेमतां आप चल के आ जांदियां ने। बाहर सूरत वो बंदा बड़ा ही बदनसीब होंदा है जिहदी पूरी नहीं पैंदी, बेसब्र है, शिरक करदा है, रब दी वंड ते राजी नहीं, बिखरिया बिखरिया बेटा इधर दे, खिलरिया उलझिया बेचैन, डिप्रैशन, यानी यह बदबख्ती और बदनसीबी दी अलामतां ने। लो जी, हुण मैं 6 लोगों का तज़किरा करना है तो तुहानू मैं अज दसना है बद नसीब केड़ा है ते खुश नसीब केड़ा है, बद बख्त केड़ा है ते खुश बख्त केड़ा है। लो जी, हुण सब तो पहले बेटा बैठ जाओ। हुण मैं शुरू कर लगा जे मौजू 30-35 मिनट अंदर मैं कोशिश करना है कि सारे कुरान का खुलासा तुहाडे सामने हो जाए। तुसी बस नंबरिंग याद रखनी है 1 तो लैके 6 तक। सब तो पहला बंदा जरा ध्यान ना सुन लो। अल्लाह पाक ने कुरान पाक अंदर फरमाया है कि जिस बंदे दे अंदर यह खूबी है ना, वो बंदा बदबख्त नहीं हो सकता, बदनसीब नहीं हो सकता। केड़ी खूबी सुनियो। पहली बात, जेड़ा बंदा अल्लाह और उसके रसूल का दसिया होया मसला सुन के उन्होंने दिल की खुशी के नाल कबूल कर लेंदा है, ते रब रसूल का दसिया होया मसला सुन के जिस बंदे का चेहरा चमक जाता है ना, अल्लाह तबारक व तआला फरमाते ने उन्होंने बदबख्ती चो कढ़ के ते खुशबख्ती का ताज असी उस बंदे के गले अंदर पहना देते हैं। ते जेड़ा बंदा अल्लाह उहदे रसूल दे मसले दे सामने नक बुल उठदा है, इधर वेखो तवीलां करदा है। अब वेखो ना कई लोग ने, वेखो यह मसला याद रखिया जी, अगर तुहाडा अल्लाह रसूल दे किसी मसले ते अमल नहीं ना तो उहदा मजाक नहीं उड़ाना, मुंह नहीं मोड़ना, ढेड च कोई इनकबाज नहीं रखना, बल्कि शर्मिंदियां होना है। पता की कहना, अल्लाह सोने जिथे इन्नियां नेकियां करन दी तौफीक दिती हो ते आ रब रसूल दा दसिया मसला मैं इहदे ते अमल नहीं करदा, अल्लाह मेरे अंदर कुताई है, अल्लाह मैनू ये भी कुताई दूर करके इस मसले ते अल्लाह अमल करन दी तौफीक अता फरमा दे। ते जेड़ा बंदा रब रसूल दे दसे होए मसले नू ठुकरा देवे, कन्नी भन्ने, मत्थे वट पाए, वो बदबख्त है। उची बोलो कौन है? और पूछो किथे लिखे है? फरमाया फअनज़रतुकुम नारन तलज़्ज़ा ला यस्लाहा इल्लल अशक़ा अल्लज़ी कज़्ज़ब व तवल्ला।
فرمایا فَأَنذَرْتُكُمْ نَارًا تَلَظَّىٰ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سانو شولے مار دی ہوئی آگ جہنم تو ڈرا دیتا ہے. فرمایا اس جہنم دے اندر بدبخت بندہ جائے گا. اور دوستو بدبخت بندہ ہوئے الذی کذب وتولی جڑا اللہ پاک دے مسلیاں نو ٹھکرا دیندا ہے, نبی پاک دے مسلیاں نو ٹھکرا دیندا ہے. کئیاں نو پردہ چنگا نہیں لگدا, کئیاں نو داڑھی چنگی نہیں لگدی. کئی بدبخت سود کھاندے نے تے جڑا تجارت دی گل کردا ہے او دا مذاق اڑاندے نے. فرمایا جڑا بندہ اللہ تے او دے رسول دے حکم دی تکذیب کردا ہے, اللہ دے رسول دا حکم سن کے متھے وٹ پاندا ہے, جنہیں دین نو من پسند ڈش بنا لیا ہے, کائنات دا بدبخت انسان ہے, کائنات دا بد نصیب انسان ہے. تے جڑا دین دی الف تو لے کے یا تک پورے دین تے چلن دی کوشش کردا ہے, اللہ پاک انہوں دوواں جہاناں دی خوش نصیبی عطا فرما دیندے نے. مصور کھینچ وہ نقشہ کہ جس میں یہ صفائی ہو, مصور کھینچ وہ نقشہ کہ جس میں یہ صفائی ہو, ادھر فرمان محمد ہو ادھر گردن جھکائی ہو. الحمدللہ اللہ پاک نے سانو خوش بخت بنایا. بیٹا میرے ال ویکھ, مینوں کوئی حدیث سنائے نا تے میں منہ پھیر کے نہیں کہندا میرا امام نہیں مندا, میرا بابا نہیں مندا, میں یہ نہیں کہندا میرا وڈکا وڈیرا نہیں مندا. میرے سامنے آ کے کوئی مسئلہ کرے نا حدیث دا, میرے سامنے کوئی مسئلہ آ کے کرے نا عہد دا, میرے سامنے کوئی مسئلہ آ کے کرے نا رب رسول دی گل دا, اسی اپنے بابے نہیں پوجدے, اچھی بولو, اپنے امام نہیں پوجدے, اپنے وڈکے وڈیریاں دی نہیں اسی پوجا کردے. اسی خوش بخت انسان الحمدللہ, اسی اللہ اور اس کے رسول دے ہر مسئلے دے سامنے برادری چھڑ دینے ہیں, جگ چھڑ دینے ہیں, رنگ چھڑ دینے ہیں, سب کچھ چھڑ دینے ہیں. کیوں کہ جیڑا رب رسول دا مسئلہ سن کے متھے تے وٹ پائے نا, سورۃ اللیل 30واں پارہ رب دا قرآن کہندا ہے اے بدبخت لوگاں دی نشانی ہے, اے بد نصیب لوگاں دی نشانی ہے. لو جی دعا میں کرنا, محبت نہ آمین کہنا, اللہ پاک اج دے مسلماناں نو اس بدبختی چوں نکلن دی توفیق عطا فرما. اور اے جڑی تو سانو خوش بختی ربا دیتی ہے نا کہ جتھے دین دی گل آ جائے, تیرے رسول پاک دی گل آ جائے, اسی او دے تے عمل کرنے ہاں, تے جے کوئی کمی کوتاہی ہو جائے تے اسی دلوں شرمندہ ہونے ہاں. اللہ پاک سانو ہمیشہ اے خوش نصیبی حاصل کرن دی توفیق عطا فرما. لو جی پہلی گل مکمل ہو گئی, اور دوسری گل تے غور فرمانا. دوسرا بندہ بدبخت بد نصیب نہیں جے ہو سکدا جیڑا آسمانی ہدایت نو اپنے لیے کافی سمجھدا ہے, جیڑا اللہ پاک دے قرآن دے 30 سپاریاں نو اپنے لیے کافی سمجھدا ہے, جیڑا رب دے قرآن تے چلدا ہے, او بدبخت نہیں جے ہو سکدا. او بندہ بدبخت جے جیڑا زمین تے ہدایت کڑدا ہے, او بندہ بدبخت جے جیڑا حجریاں وچ بیٹھ کے دین کڑدا ہے, او بندہ بدبخت جیڑا زمینی دین لئی پھردا ہے. پوچھو گے کتھے لکھیا ہے؟ سیدنا آدم علیہ السلام تے سیدہ حوا علیہ السلام نو اللہ پاک نے جدو زمین تے کلیا ہے تے نال اللہ پاک نے کی فرما رہا ہے سورہ طٰہٰ, فرمایا فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى فَمَنِ اتَّبَعَ هُدَايَ فَلَا يَضِلُّ وَلَا يَشْقَىٰ. آدم زمین تے ٹر جاؤ, حوا جی زمین تے ٹر جاؤ, تواڈے کول آسمان تو ہدایت آئے گی. فرمایا فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى, آسمانی ہدایت زمین تے آئے گی. فَمَنِ اتَّبَعَ هُدَايَ فَلَا يَضِلُّ وَلَا يَشْقَىٰ. فرمایا جڑا آسمانی ہدایت نو کافی سمجھے گا, اللہ فرماندے نے میں انہوں گمرائی تو بھی بچا لواں گا, تے میں اللہ انہوں بدبختی تو بھی بچا لواں گا. آجی صاحب منیا ساڑھے کول ملنا نہیں, فیکٹریاں نہیں, پیسے نہیں, جگیردارہ نہیں, اینیاں زمینہ نہیں, اور پر لوگوں میں تو انہوں فیصلہ بات تو مبارک بات دینا آیا. اللہ پاک نے تو انہوں آسمانی ہدایت دے کے رب العالمین نے تو انہوں خوش نصیب بنا دیتا ہے, رب العالمین نے تو انہوں اپنی رحمت دے نال خوش بخت بنا دیتا ہے. ورنہ لوگ بدبختی اندر ٹر گئے. امانداری نہ میں بول کے دسو, اے لوگ جڑے جشن لئی پھر دینے کیا ہے آسمانی ہدایت ہے,
आ लोग जेड़ा पिट पटैया लई फिरदे ने, क्या है आसमानी हिदायत है? क्या है लोग जड़ी कबर परस्ती लई फिरदे ने, क्या है आसमानी हिदायत है? ए खैरुल्लाह दी नजरों न्याज लई फिरदे ने, क्या है आसमानी हिदायत है? उक़्सिमु बिरब्बिल आलमीन, और लोगों ये चीज़ां आसमानी हिदायत नहीं जे, कबर परस्ती आसमानी हिदायत अंदर नहीं जे, ए मुरवजा जश्न गे आसमानी हिदायत अंदर नहीं जे, मुरवजा मातम आसमानी हिदायत अंदर नहीं जे। अल्लाह पाक ने मेरे तेरे ते फजल करके मैनू तैनू आसमानी हिदायत दा वारिस बना दिता है, और आसमानी हिदायत या रब दे कुरान दा नाम है या मदीने वाले मुस्तफा दे फरमान दा नाम है। खब्बे दब्बे सब जमीनी, छोड़ो सब अकीदे, चढ़ के सड़क मदीने वाली, आओ दरबार नबी दे, हरम जिया दरबार शहाना किधरे नजर न आए, ते जेड़ा इस तो दूर सदाए ओ कदी निजात न पाए। बाबा जी गुरबत आ जाए, परेशान ना होया जे, अल्लाह ने तानू आसमानी हदायत दे के कुरानो सुन्नत दे के खुशबख्त बना देता है। बेटी दा दुख आ जाए, परेशान ना होया जे, बीमारियां कीड़ा पा लैन, परेशान ना होया जे, इन्ना गर्मियां इन्ना तंगियां इन्ना गुरबतां दी परवाह ना करया जे, अल्लाह पाक ने आसमानी हदायत दे के तुहानू खुश नसीब बना देता है। खाकी लखी दे बासी उधरा तीसरी गल सुनिया ने, जेड़ा बंदा रब रसूल दे हुक्म दे अगे सिर सुट के रखदा है, कायनात दा खुश नसीब। बेटा ऐ मेरा पैगाम नहीं भुलना, तू अल्लाह दे किसे मसले ते अमल नहीं ना करदा, रसूलुल्लाह दे किसे मसले ते अमल नहीं ना करदा, बेटा छाती चौड़ी नहीं करनी, अकड़ के नहीं चलना। अगर कोई कहे ना जी इस मसले ते तू अमल नहीं करदा, कहना है मेरे अंदर कमी है, मेरे अंदर कुताही है। जिस अल्लाह ने मैनू बाकी नेकियां दी तौफीक दी है ना, ओ मेरा अल्लाह इस नेकी दी भी तौफीक दे देगा। रब रसूल दे मसले दी तकजीब नहीं करनी, रब रसूल दा मसला सुन के उची बोल मत्थे ते वट पाना, ये बदबख्ती दी इलामत है जेड़ा मत्थे ते वट पांदा है। ते दूसरी गल है, बंदा बदबख्त है जेड़ा हुजरियां च बह के दीन करदा है, जेड़ा खानकाहां च बह के दीन करदा है, जेड़ा अपने बंद कमरियां च बह के दीन करदा है। मैं दुनिया दे 22-23 ममालिक अंदर जा चुके हैं, मौलाना अब्दुल्ला मैं हैरान होना, हर मुल्क दी एक अपनी बिद्दत है, हर इलाके दी एक अपनी बिद्दत है। आए खाकी लखी दे बासियो, मैं तुहानू मुबारकबाद पेश करना, अल्लाह तबारक व तआला ने तुहानू नबी पाक दी सुन्नत दा पहरेदार बना दिता। अल्लाह पाक ने तुहानू अपनी सच्ची तौहीद दा चौकीदार बना दिता है। हुण तीसरा बंदा सुनिया जे जेड़ा बदबख्त नहीं हो सकता, जरा सोने नबी ते मोहब्बत नाल एक बारी दरूद पढ़ो। हाँ इमामुल अंबिया जनाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ते कुरान आया, केड़ा बंदा जेड़ा बदनसीब नहीं हो सकता। तीसरा बंदा सूरह ताहा पढ़ के मैं सुनान लगा, फरमाया ताहा मा अंज़लना अलैकल कुरआन लितशक़ा इल्ला तज़किरतल लिमन यख़शा तंज़ीलन मिम्मन खलक़ल अर्ज़ वस्समावातिल उला अर्रहमानु अलल अर्शि इस्तवा लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज़ि व मा बैनहुमा व मा तहतस सरा व इन तजहर बिल क़ौलि फ इन्नहु यअलमुस सिर्र व अख़फ़ा अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु लहुल अस्माउल हुस्ना। फरमाया अल्लाह पाक दे कुरान ने कन खोलिया जे, वो भी बंदा बदबख्त नहीं हो सकता जेड़ा अल्लाह दे कुरान दा दोस्त है, जेड़ा अल्लाह दे कुरान नाल जुड़ गया है, जेड़ा अल्लाह दे कुरान नाल प्यार करदा है, जेड़ा अल्लाह दे कुरान दा तर्जमा पढ़दा है, जेड़ा अल्लाह दे कुरान दी तिलावत करदा है, जेड़ा अल्लाह दे कुरान दे मदरसे चलांदा है, जेड़ा अपने बच्चियां नू कुरान दे हवाले करदा है, जेड़ा अपने बच्चियां नू अल्लाह दे कुरान दी तालीम देंदा है, रब दा कुरान कहंदा है वो बदबख्त नहीं हो सकता। आजी साहब मैं ना एक
واقعہ سنانا انعام بیٹا رہن دے میں نے ایک واقعہ سنانا حضرت صاحب چینل تے بیٹھے بیان کر رہے سن بڑے بڑے عالم دین نے آندے نے جدوں میرے اللہ نے مینوں جنت دتی تے میری چھوٹی عمر سی تے میری والدہ فوت ہو گئیاں سن تے میں جنت اندر جا کے سب تو پہلے اپنے اللہ نو کہنا ہے میرے اللہ جنت دے اندر مینوں میری ماں دا دیدار کروا دے پوچھے اپنی ماں دا دیدار کیوں کرنا ہے وجہ کی ہے سبب کی ہے ماں نال پیار ہے یا کوئی ہور گل ہے فرمان لگے ہور بھی ایک گل ہے میری ماں میرے نال خاص پیار کر دی سی میں چھوٹا جہا ہوندا سا میری ماں مینوں دیسی گھیو نال مالش کر دی سی میری ماں میرے بازواں تے میرے پنڈے تے مکھن مل دی سی بڑی دیکھ بھال کر دی مکھن ملنا تے دیسی گھی ملنا تے لوکی پوچھ دے سن بی بی خیر ہے اپنے بچے تے مکھن کیوں ملنی ہے اپنے بچے دے جسم تے دیسی گھیو کیوں ملنی ہے اس بچے نو پلوان بنانا ہی جڑا ماں نے جواب دیتا جے پسند آئے دے پھر محبت نہ سبحان اللہ کیا جے میری ماں کہندی سی لوگوں میں اپنے پتر دے جسم تے مکھن اس لیے مل نہیں ہاں دیسی گھیو اس لیے مل نہیں ہاں میں اپنے پتر نو پلوان نہیں بنانا میں اپنے پتر نو وڈیا ہو کے حافظ قرآن بنانا ہے اور لوگوں بندہ بدبخت نہیں جے ہو سکتا جڑا خود قرآن پڑھدا ہے میں تو انہوں ایک مشورہ دینا چاہنا یہ شعبہ حفظ اپنے علاقے دا مضبوط کرو شور کوٹ اندر اپنے ادارے اس ادارے نو مضبوط کرو جڑے بچے دن رات قرآن پڑھ دے نے انہاں دے نال چھڑ جاؤ اور میں تو انہوں پیارے بھائی ارشاد صاحب اور انہاں دے بیٹے دی ولادت تو بعد جڑا اے پروگرام رکھیا گیا دی اندر دعوت دینی چاہنا بیٹا جے تینوں ایت الکرسی دا ترجمہ نہیں نہ آندا ادھر وے کھڑا کرا میں تینوں جے تینوں ایت الکرسی دا ترجمہ نہیں آندا تے بڑا بڑا محروم آدمی ہے جے تینوں سورۃ البقرہ دی آخری دو آیتاں دا ترجمہ نہیں آندا تے بڑا بڑا محروم آدمی ہے جے سورۃ الفلق ناس دا ترجمہ نہیں آندا تے بڑا بڑا محروم آدمی ہے جے نادرہ ہی نہیں پڑھنا آندا تے غصہ نہ کری بڑی بڑی بدبختی ہے ہاتھ اندر نورانی قیدے پکڑ کے مسجداں دے رخ کرو اس قرآن دے نال جڑ جاؤ اس قرآن دے نال محبت کرو تے اچھی مل کے بول کے دسو جڑا رب دے قرآن دا دوست بن جائے اچھی بولو بدبخت ہو سکدا اوے اچھی بولو بد نصیب ہو سکدا اللہ پاک نے تو انہوں قرآن دیتا ہے تے اللہ پاک نے قرآن دی محبت دیتی ہے لو جی دعا میں کرنی ہے تو ذرا محبت نہ آمین کیا دے اللہ پاک مرد دم تک سانو قرآن دی خدمت کرن دی توفیق عطا فرما اے بدبخت انسان سے ہوئے نا جڑا قرآن چھڑ کے اینا گانیاں وال اینا برائیاں وال بے حیائیاں وال تھیٹراں وال سٹیج ڈرامے وال اپنی زندگی دن رات برباد کر رہے ہیں بدبخت ہوئے نا جڑا ڈیلی فیس بک ویندا لیکن اللہ دی بک نہیں ویندا اینو کدی شرم نہیں آئی کہ میں سورہ رحمان دا ترجمہ پڑھ لاں اینو کدی حیا نہیں آیا کہ میں سورہ واقعہ دا ترجمہ پڑھ لاں لوگو اج دے پروگرام دا خلاصہ ہے جے رب دے قرآن دے طالب علم بن جاؤ میں حافظ ابن قیم رحمہ اللہ دی ایک کتاب پہ پڑھدا سا آپ صاحب نے فرمایا ڈپریشن بے چینی بے سکونی ادا سب نالوں بڑا علاج پتہ کیڑا ہے فرمایا جیڑا بندہ رب دے قرآن دا ترجمہ پڑھ دے اللہ ڈپریشن بھی ختم کر دیندہ تے اللہ بد سکونی ختم کر کے سکون دے سارے خزانے عطا کر دیندے حضرات تیزی وقار توجہ فرمانا میں چوتھا بد نصیب تو انہوں دسن لگا خوش نصیب دسن لگا ہاں او بھی بندہ بد نصیب نہیں جے ہو سکدا جملہ پسند آئے نا پھر سبحان اللہ میرے لئے بس میں 10 منٹ اندر گال ختم کرنی ہے اور بندہ بدبخت نہیں جے ہو سکدا جیڑا نکرہ مل کے رو رو کے رب کولو دعاواں کردہ رہندا ہے پوچھو گے کتھے لکھیا فرمایا کاف ہا یا عین صاد ذکر رحمت ربک عبدہ زکریہ اذ نادا ربہ نداء خفیہ قال رب انی وہن العظم منی واشتعل الرأس شیبا ولم اکم بدعائک رب شقیہ بابا جی زکریا دینے مالکا جدوں میں تینوں آواز ماری ہے کدی محرومی نہیں پائی ہے کدی میں بد نصیبی نہیں پائی ہے خاکی لکھی دے باشیوں جڑا تنہائی اندر اللہ کولوں دعاواں کردہ ہے وہ کائنات دا خوش نصیب آدمی جے وہ کائنات دا خوش بخت آدمی جے لو جے میں محبت نہ دعا کرنی آمین کہ اللہ خوش بختی سانو نصیب فرما دے راتاں اٹھ کے تہجد ویلے اٹھ کے میرا بیٹا رو رو کے رب کولوں دعا کر آجی صاحب میں ایک مائی دی گل سنی میرا ایمان تازہ ہو گیا او وڈیری جی مائی سی کسے مدرسے دی پڑھی بھی نہیں سی پر انہیں کدی تہجد نہیں سی چھڑی رو رو کے تہجد ٹائم دعا کر دی سی کسے نے کہا بی بی کسے مدرسے دیاں پڑھیاں بھی نہیں جے
تے تہجد ویلے اٹھ کے بڑی رو رو کے دعا کردیاں جے خیر ہے. کہنے لگیاں میں ایک دفعہ جلسہ سن گئی سا. او پترا ادھر وے جلسے تم ہی بڑے سننا ہے پر جوں کا تو اتھے ہی کھڑا ہے جتھے 15 سال پہلے کھڑا سے ہیں. اللہ اکبر کبیرہ. بی بی آندی ہے جوانی دی عمر میں ایک جلسہ سن گئی. مولوی صاحب نے مسئلہ کیتا جدو تہجد دا ویلا ہوندا نا فجر تو پہلے گھنٹہ 1.5 گھنٹہ 2 گھنٹے ادو اللہ آسمان دنیا دے تشریف لے آندے نے جویں اللہ دی شان دے لے کے تے اللہ فرماندے نے ہے کوئی معافی منگن والا, ہے کوئی رزق لین والا, ہے کوئی میرے کول خیر لین والا. او مائی آندی ہے میں مسئلہ سن کے گھر آ گئی. او دندہ دن گزرے تے آج دا دن آئے میں کدی تہجد نہیں چھڑی. پوچھیا کیوں نہیں چھڑی؟ فرمان لگیاں جدن دا میں مسئلہ سنے ہیں نا اللہ آسمان دنیا تے ہوندا ہے تے میرے دل چ ایک گل بہ گئی ہے. اللہ آسمان دنیا تے آ کے آوازاں لا رہا ہوئے تے میں اپنے بستر سے ستی رواں مینوں اپنے رب کولوں حیا ہوندی ہے, مینوں اپنے رب کولوں شرم آندی ہے. اور تیرا تے رب بول بول کے کہندا ہے آجا منگ لے جو کچھ چاہنا ہے. تیرا رب ہاں کیوں شرمانا ہے تے بھوئے غیراں دے کیوں جانا ہے. پڑھو لا الہ الا اللہ. میں ایک صحیح حدیث اندر پڑھیا نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جڑا بندہ اللہ پاک دے کولو دعا نہیں نہ کردا نبی علیہ السلام فرماندے نے اللہ پاک دے تے ناراض ہو جاندا ہے. میرے بھائیو میں آج تانوں ایک دعوت فکر دینی چاہنا. نبیاں دیاں دعاواں قرآن چوں یاد کرو, حضرت ابراہیم دیاں دعاواں قرآن چوں یاد کرو, نبی سلیمان دیاں دعاواں قرآن چوں یاد کرو, حضرت ایوب دیاں دعاواں قرآن چوں یاد کرو, نبی زکریا دیاں دعاواں قرآن چوں یاد کرو. جڑا بندہ تنہائی اندر دعاواں پڑھ دے نا رب العالمین اس بندے نو بدبختی چوں کٹ کے اللہ دے سر تے خوشبختی دا تاج رکھ دیندا ہے. لو جی ہن میں دعا کرنی ہے, گلاں میں بیان کرنی ہے سن 6 لیکن 5 بیان کر کے انشاءاللہ میں دعا کراں گا. چھٹی انشاءاللہ میری زندگی رہی کسے سالانہ کانفرنس یا درس اندر میں بیان کر داں گا. ہن آخر تے ذرا 5ویں بات تے ذرا غور فرمانا. ایتھے ذرا ایک دعا روک کے دعا کرو اللہ پاک سانو تنہائیاں چ اللہ دعاواں منگن دی توفیق دے. اللہ فیس بک دی واٹس ایپ دی لعنت تو بچا کے اللہ مصلی تے بیٹھ کے سنجیدگی دے نال اللہ سجدے اندر سر رکھ کے سانو رو رو کے اللہ گریہ زاری کرن دی توفیق عطا فرما. وقت اجازت لینا میں تانوں دسدا کہ دعا کرنے والا بندہ کتنا خوش نصیب ہے. پتہ کتنا خوش نصیب ہے؟ نبی علیہ السلام فرماندے نے ایک بندہ دعا کردا اللہ پت دے دے پت دے دے پت دے دے, پت نہیں ملیا. فرمایا جے پت نہیں ملیا تے پریشان نہیں ہونا, صحت نہیں ملی تے پریشان نہیں ہونا. کیوں تو بڑا خوش نصیب ہے. کیویں خوش نصیب ہے؟ فرمایا تو اے دعا کر کے ہٹیا ہے میں اس دعا دے بدلے تینوں بڑے بڑے ایکسیڈنٹ تو بچا لیا ہے. بیٹا تینوں پتہ ہی نہیں تیریاں دعاواں دی وجہ تو اللہ تینوں کنیاں آفتاں تو بچاندا ہے. تینوں پتہ ہی نہیں جڑا تنہائی دی اندر رب دے سامنے آنسو کڈنا ہے انہاں آنسواں دی رب دے ہاں کنی قدر و قیمت ہے. کھوکھلا انسان ہے جد کول تنہائی دی دعا نہیں. کھوکھلا انسان ہے جڑا تنہائی اندر مصلی تے بیٹھ کے اپنے رب دے سامنے گریہ زاری نہیں کردا. اور جڑا دعاواں کردا ہے نا بھاویں ساری زندگی دعا قبول نہ ہوے او پتہ کڈا خوش نصیب ہے. قیامت دا دن ہوئے گا نیکیاں دے انبار لگے نے, اللہ کہے گا بندیا آ وی نیکیاں تیریاں نے. وہ کہے گا اللہ میں کیتیاں نہیں. اللہ کہنے گے بندیا میں تے حساب پورا رکھیا ہے تو دعاواں کردہ سے میں قبول نہیں سا کردہ. تو کہنا سا اللہ صحت دے دے میں صحت نہیں سا دیندہ. تو آنا سا اللہ کردہ لا دے میں کردہ نہیں سا لوندا. تو آنا سا اللہ تھی ولوں پریشان ہے پریشانی دور کر دے میں پریشانی دور نہیں سا کردہ. تو منگدہ جاندہ سے میں تیریاں دعاواں جوڑدہ جاندہ سا. آج میں تیرے اللہ نے تیریاں ساریاں دعاواں نو نیکیاں دے ٹھیراں اندر تبدیل کر دیتا. رب رسول دی گل سن کے جڑا متھے وٹ نہ پاوے وہ بندہ خوش نصیب جے. جڑا آسمانی ہدایت نو کافی سمجھے وہ بندہ خوش نصیب جے. جڑا بندہ قرآن نہ جڑ گیا ہے وہ بندہ خوش نصیب جے. اب میں بابیاں نو مشورہ دینا ہے جے مائیاں بیٹھیاں نے میں مشورہ دینا ہے روزانہ ایک ایک آیت یاد کر کے چلو زیادہ نہیں تے سورۃ الرحمن یاد کر لو, واقعہ یاد کر لو. ورنہ حاجی صاحب میں پچھلے سفر تے نا مدینے بیٹھا سا, میرے ایک دوست نے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی لڑی دے نال انہاں دا تعلق ہے ریاض والے پاسے رہندے نے, وہ بھی مدینے آئے سن, میں بھی مسجد نبی وچ بیٹھا سا. گلاں باتاں جاری تے مینوں انہاں نے اپنی خالہ دا واقعہ سنایا. کہن لگے اس ٹائم میری خالہ دی عمر 72 سال ہے تے جدوں میری خالہ 60 سال دی ہوئی نا تے میری خالہ مینوں کہ اپنے آپ نو کہن لگی, اپنے آپ آواز مارے کہن لگی کرما لیے
एक दिन हुण मारी जाना है, आखिरी सफ़र तेरा शुरू होने वाला है, तो क्यों ना होवे तू मरन तो पहले रब दा कुरान हिफज करके मर जा। हुण मेरी खाला दी उम्र 72 साल है ते हर रमजान अंदर मेरी खाला रब दा कुरान सुनांदी है। जिन्ने लोग जुगतबाज ने, बद जुबान ने, डिप्रेशन दे मरीज ने, बेसकूनी अंदर मुब्तला ने, और बेटा दी वजह है तेरी जिंदगी अंदर सूरत मुल्क दा तर्जुमा नहीं। बेटा जो तेनू कुल हुवल्ला आंदी है, कुल हुवल्ला ही पढ़दा रहा कर। सूरह फलक नास आउंदी है, सूरह फलक नास ही पढ़दा रहा कर। आ जिन्नी बंदिश दियां गल्लां करदे हो, जादू दियां गल्लां करदे हो, 4 दिन टेक के आयतल कुर्सी पढ़ो, अल्लाह पाक तुहाडे घरां नूं नूरो नूर फरमा देणगे। आखिरी गल सुनो, फिर गल मुकाइए। रब रसूल दा मसला सुन के जिहड़ा मत्थे ते वट ना पावे खुश नसीब आदमी ने। जिहड़ा बंदा आसमानी देहात नूं काफी समझे खुश नसीब आदमी है। जिहड़ा बंदा रब दे कुरान नाल जुड़ जाए खुश नसीब आदमी है। मिल के बोलो, जिहड़ा बंदा तन्हाई अंदर दुआ करे खुश नसीब आदमी है। पंजवां खुश नसीब दस के मैं इजाजत चाहना। पंजवां खुश नसीब केड़ा है? पंजवां खुश नसीब होवे सैयदा माई मरियम अलैहा सलाम ने जो सैयदना ईसा नूं जन्म दिता। मेरे अल वेखियो, इंज गोद अंदर ईसा नूं उठाया ते कौम दे लोग कहंदे ने मरियम की कीता ही। सैयदा फरमांदियां ने इहदे कोलों ही पुछ लो। ते ओह कहण लगे बीबी मरियम गोदां दे बच्चे ते नहीं ना बोलदे हुंदे। जदों उन्हें इन्नी गल कही ते सैयदना ईसा कहण लगे काल इन्नी अब्दुल्लाह, काला इन्नी अब्दुल्लाह आतानी अल किताब वजअलनी नबिय्या वजअलनी मुबारकन ऐनमा कुन्तु व औसानी बिस्सलाति वज़्ज़काति मा दुमतु हय्या व बर्रम बिवालिदती व लम यजअलनी जब्बारन शकीया। ईसा फरमाते ने मैनू अल्लाह पाक ने अपनी मां नाल नेकी करने वाला बनाया, अपनी मां दे कदमां च बैण वाला बनाया, अपनी मां दा हया करने वाला बनाया, अपनी मां नाल प्यार करने वाला बनाया, अपनी मां दी इज्जत करने वाला बनाया। ते नबी ईसा ने मां दी गोद अंदर दसिया जेड़ा बंदा मां नाल नेकी करदा है वह बंदा बदबख्त नहीं हो सकता। अब बेटा अपनी मां का कहनेकार बन जा, बेटी अपनी मां की कहने का। हजरत साहब ऐसिया ऐसिया रिपोर्टा ने, बाप फौत हो गया ने कम काज कर करके अपने बच्चे को पढ़ाया, कम काज कर करके अपनी बच्ची को पढ़ाया। पर सोशल मीडिया ने ऐसा बेड़ा गर्क कर दिता है। लाहौर, पेशावर, इस्लामाबाद, रावलपिंडी, फैसलाबाद और डेरा गाजी खान, मुल्तान, जिथे जिथे भी मखलूत तलीम जारी है ना यूनिवर्सिटियां के अंदर, इन्होंने यूनिवर्सिटियां की मखलूत तलीम जिथे जवान लड़के ते लड़कियां इकट्ठे पढ़ते हैं। अल्लाह की सदी कसम इस आवारगी ने बच्चियों को मां बाप का नाफरमान बना दिता है। ये बच्ची जवानी चढ़ती है, इनू मां की इज्जत का कोई हया नहीं, इनू बाप की इज्जत का कोई हया नहीं। कायनात की बदबख्तो बच्ची है जिहड़ी अपनी मां नू रुला के ते अपना रिश्ता कर रही है। कायनात का बदबख्तो नौजवान है जिहड़ा अपने वालिदैन नू नीचिया करके अपने रिश्ते का इंतखाब कर रहा है। आओ मेरे बेटा, इस सोशल मीडिया के दौर के अंदर, अशाशी के दौर के अंदर, हरामज़दगी आवारगी के दौर के अंदर अगर बदबख्ती तो बचना चाहना है, बदनसीबी तो बचना चाहना है, कायनात दा खुश नसीब और कायनात दा खुशबख्त इंसान बनना चाहना है, अपने वालिदैन दे कदमां च बैठिया कर, अपनी मां दे कदमां च बैठिया कर। और मैनू ज्यादा मसलियां दा पता नहीं, एक छोटी जी गल दस देना, तहज्जुद पढ़ सकना है पढ़िया कर, नहीं पढ़ सकता कोई गल नहीं। अपने बुढ़े बाप की जुत्ती का घट्टा दिल की खुशी ना साफ कर दिया कर, अल्लाह तहज्जुद नालों बहुता सवाब अता कर देगा। अब बदबख्ता दरबार से धक्के खांदा फिरना, अब बदबख्ता इधर अपने डोले ना तवीज बनी फिरना। 70 वलियां दी दुआ एक पासे, तेरे तौहीद परस्त वालिद दी दुआ एक पासे, 700 वलियां दी दुआ एक पासे, तेरी गैरत वाली पर्दे वाली मां दी दुआ एक पासे। मैनू अल्लाह दी इज्जत दी कसम है 700 वली मिल के भी तेरी मां दी इज्जत वाली दुआ दा मुकाबला नहीं कर सकते। मैनू एक खतून, मैं खुद एक घर च बैठे अपनी मां नू नौज़ बिल्ला अस्तगफिरुल्लाह हाजी साहब इंज पे एक नौजवान बुलाए, इज्जतदार बंदे अपने मुलाजमां नू भी नहीं इंज बुलाउंदे। मां दे सामने सिर सुट दिया कर बस, जिन्नी देर तक मां जिंदा है ना
लख आउण बहारां विच गुलशन माली बाग ते मुख परतावना नहीं। खाकी लखी दे बासी आखिरी मेरी गल सुन लै। लख आउण बहारां विच गुलशन माली बाग ते मुख परतावना नहीं। आवाज मारनी नहीं किसे ने मां वांगू पुत कह के किसे गल लावना नहीं। आवाज मारनी नहीं किसे। तैनू की पता बाप दे दबके अंदर कितनी लज्जत है। तैनू की पता बाप दे दबके अंदर कितना नशा है। लख आउण बहारां विच गुलशन माली बाग ते मुख परतावना नहीं। आवाज मारनी नहीं जे किसे ने बाप वांगू पुत कह के किसे गल लावना नहीं। दिल रोंदा रहिंदा तारा सिख चाण वाले ने मुड़ के आमना। इन्ना काला पै गया चंद दिन का ही परौना रह गया ही। इन्ना ही काला पै गया मां कोलों। मैनू भाई साहब हैरत वाली गल है 8 बच्चे ने ते 8 जवान ने। मैं सलाम करना उस बाप दी जुद्दी नू जिन्हें 8 बच्चियां नू पढ़ाया लिखाया जवान किया सब दियां शादियां कीतियां। ते इन्ने बदबख्त ने अल्लाह मुआफ फरमाए 8 जने मिल के भी बाप नू खुशी ना नहीं संभालते। एक जना आंदा तू लै जा दूजा आंदा नहीं तू लै जा। ओए लोगो ए काड़ी वड ना खड़िया जे बाप दे कदमां अंदर बैठिया कर मां दे कदमां अंदर बैठिया कर। और आखिर ते मैं तेनू एक वजीफा दे चला। ए वजीफा पल्ले बन लई जिधर इंशाअल्लाह कदम चुकेगा ना अल्लाह रहमत दे फरिश्ते ते खैर दे दरवाजे खोल देगा। अल्लाह तेनू बदबख्ती महरूमी तो बचाएगा। नफलां ते सुन्नतां दे सजदियां च पै के दुआ याद करके पढ़िया कर। मुख्तसर दी दुआ सही मुस्लिम चो मैं पढ़ देना। ऐ मेरी जिंदगी दा बड़ा महबूब वजीफा जे। ऐ मेरा मुजर्रब वजीफा जे। और मेरे सामने दर्जनों वाक़ियात जे जिन्हां ने टिक के वजीफा पढ़िया। अल्लाह पाक ने खैर बरकत दे अंबार लगा दिते ने। वजीफा पता केड़ा है? अल्लाहुम्मा इन्नी औज़ु बिका मिन जहदिल बला व दरकि शिका व सूइल क़ज़ा व शमाततिल आदा। अल्लाहुम्मा इन्नी औज़ु बिका मिन जहदिल बला। जरा मेरे के बोलो अल्लाहुम्मा इन्नी औज़ु बिका मिन जहदिल बला व दरकि शिका व सूइल क़ज़ा व शमाततिल आदा। ए प्यारे रसूल की प्यारी दुआएं हिस्नुल मुस्लिम मेरी किताब किताबुल अज़कार या हजरत शेख साहब ने कहो भाई रफीक साहब ने कहो तो इंशाअल्लाह व्हाट्सअप कर देंगे। खवातीन मेरिया बच्चियां मेरे बच्चे जवानी च इंशाअल्लाह अगर पढ़ना शुरू कर दोगे ना तुसी इस वजीफे दियां असीब बरकतां देखोगे। अल्लाहुम्मा इन्नी औज़ु बिका मिन दरकि शिका व सूइल क़ज़ा। अल्लाहुम्मा इन्नी औज़ु बिका मिन जहदिल बला व दरकि शिका व सूइल क़ज़ा व शमाततिल आदा। अल्लाह मैं तंगी तो बदबख्ती तो अल्लाह मैं तेरे फैसले दी बुराई तो अल्लाह हर किस्म दी तंगी और कमजोरी तो अल्लाह पाक तेरी पनाह अंदर आना। जेड़ा बंदा है वजीफा पढ़दा रहिंदा रब रहमतां बरकतां दे दरवाजे खोलदा रहिंदा। लो जी दुआ मैं करना अल्लाह पाक सानू अपने ते अपने रसूल दे दसे हुए मसलियां नू दिलों कबूल करके दिल ते चेहरे दी खुशी ना अल्लाह पाक सीने लाण दी तौफीक अता फरमा। अल्लाह तू सानू आसमानी हिदायत दा राखा बना दिता है। अल्लाह सानू ये जिम्मेदारी आखिरी साह तक पूरी करन दी तौफीक अता फरमा। अल्लाह सानू कुरान दा दोस्त बना। अल्लाह सुनिया सानू इन्हां मौज मेलियां वारगियां तो बचा के मुसल्लियां ते बह के या अल्लाह सानू दुआवां करने वाला बना। अल्लाह पाक माँ बाप दा फरमा बरदार बना। अल्लाहुम्मा इन्ना नऊज़ु बिका मिन जहदिल बला व दरकि शिका व सूइल क़ज़ा व शमाततिल आदा। जो कुछ लिखिया है विच नसीब साडे ओही तू लेना ओही मैं लेना। मेरियां तेरियां आखड़ा किस कारे तू भी ढह पैना ते मैं भी ढह पैना। सदा आया ते बुकला मार टुरना। ना कुछ तू लेना ना कुछ मैं लेना। जो गुजरेगी सो जान अपनी ते ओही तू सहना ओही मैं सहना। मेरा तेरा मुसाफरा की झगड़ा जरा उची बोल। ना तू रहना ना मैं रहना। इको यारी कल्ले रब वाली बाकी यारियां सब खवारियां ने। ते जिन्हां रब दियां यारियां छड़ दित्तियां उन्हां जित्तियां बाजियां भी हारियां ने। अल्लाह दुनिया तो जाइए ते साडा नाम अल्लाह खुश नसीबा अंदर शामिल फरमा दे। अल्लाह साडा नाम खुशबख्ता अंदर शामिल फरमा दे। और अल्लाह सानू हर किस्म की बदबख्ती तो बच के अल्लाह खुश नसीबी हासिल करने की तौफीक अता फरमा दे। मैं एक दफ़ा फिर भाई इरशाद साहब मस्जिद इमाम खतीब भाई नामुर रहमान साहब और पूरी इन्हां दी टीम मेरे बुजुर्ग सब दा मैं शुक्रगुजार हाँ कि जिन्हां ने बड़ी मुहब्बत और बड़े तकरार दे नाल दावत दे के तुहाडे रोशन चेहरियां की जियारत करवाई। हुण मेरा दिल करदा मैं जांदियां जांदियां तुहाडी नाल एक होर दुआ कर दियां। अल्लाह सोहणिया ए जिन्ने आए ने ना जिहड़ा मेरा पुत्र दरवाजे च भी खड़ा है अल्लाह इन्हां सारियां नूं मौत तो पहले बैतुल्लाह दे हज करा दे।
سارے نہیں بولے اللہ انہاں سارے نو بیت اللہ دے حج کرا دے اللہ پاک مسجد نبی دی نمازاں نصیب فرما دے